इस वक्त अडियाला जेल से बड़ी खबर आ रही है कि अलीमा खान साहबा को गिरफ्तार कर लिया गया है और इस वक्त मुल्क भर से जो है वो बड़ी खबर आ चुकी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की बड़ी तादाद मुख्तलिफ रोड के ऊपर, शहरों के ऊपर इस वक्त आमने का जो है ऐलान हो चुका है। मुख्तलिफ सोशल मीडिया की जो ग्रुप्स हैं उससे ये खबरें सामने आ रही हैं कि क़यादत की हंगामी मुलाकात इस वक्त जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के जो फैसला है वो आने वाला है और इस वक्त यूं लग रहा है कि जुनैद अकबर की और अली अमीन गड्ढापोर का जो काफिले हैं वो भी अडियाला पहुंच सकते हैं। इस वक्त केपीके का कारकुन बड़ा मुतहरक दिखाई दे रहा है और ये सिचुएशन कुछ ही देर तक मैं आपको बताऊंगा। साथ साथ इसी तरह के आप लाइव अपडेट्स आप तक पहुंचाता रहूंगा क्योंकि जो इस वक्त की खबरें हैं वो बड़ी, इस वक्त की जो ताज़ा तरीन खबरें हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हो चुकी हैं। वो इसलिए खबरें इंपॉर्टेंट हो चुकी हैं क्योंकि अलीमा खान साहबा के गिरफ्तार करने के बाद जो मुल्की सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन है वो इस वक्त क्या सोच रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन इस वक्त यूं समझिए कि इस वक्त रोड्स की आने के लिए बिल्कुल तैयार बैठा था, उनका बैग तैयार था, उनके पूरा पैकअप था और इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल नजर आ रही है कि अडियाला जेल के अंदर गिरफ्तारियों के बाद केपीके के अंदर जो इस वक्त कारकुन जो हैं वो अपनी मदद आपके तहत रोड्स को ब्लॉक करना शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले वो जो पंजाब की बाउंड्री है, जो पंजाब के साथ केपीके की बाउंड्री मिलती है, उन तमाम शहरों को बंद करने का जो है कारकुन सोच रहे हैं, बल्कि उसकी तरफ मूवमेंट करने का जो है ऐलानात हो चुके हैं। इसके साथ साथ जो मोटरवेज हैं, जीटी रोड्स हैं, जो वफाक यानी इस्लामाबाद की तरफ मोटरवे पेशावर से आती है, सवात मोटरवे है, सी पैक है, आम शहरों को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन बंद करने की तैयारियां कर रहा है और ये मुमकिन तौर पे थोड़ी देर तक आपको बताऊंगा कि किन किन शहरों के ऊपर कारकुनों ने जो है वो रोड ब्लॉक करने शुरू कर दिए। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ा रिलीफ लेना चाहती है तो उनको एक तगड़ा किस्म का पूरे मुल्क के अंदर एहतजाज करना होगा, वरना ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भूल जाए कि अलीमा खान साहब बाहर रहेंगे या इमरान खान साहब बाहर रहेंगे तो मुमकिन तौर पे हालात दिखाई नहीं देते। आज मैं अडियाला जेल से मौजूद था जब ये वाकयात वहां पे पेश हुए। तो तकरीबन 11 बजे मैं पहला बंदा था वहां पे, जब पहुंचा तो हालात क्योंकि मैंने देख लिए थे, अडियाला जेल के चारों तरफ पुलिस की भारी नफरियां मौजूद थी, हैवी ट्रक मशीनरी जो थी वो भी वहां पे तैनात कर दिए थे। पुलिस जो है वो आने वाले शहरियों की प्रोफाइलिंग कर रही थी, जिसकी बुनियाद के ऊपर लोगों की गिरफ्तारियां भी जारी थी, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उसको भी गिरफ्तार किया गया, सीनियर रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया, तैयबा राजा को गिरफ्तार किया गया, सिमाविया तहर को गिरफ्तार किया गया, खवातीन को जो है वो इस अंदाज से गिरफ्तार किया गया। वो आपके सामने मनाजर हमने वो रखे हैं, किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन को जो है वो घसीटा गया गाड़ियों के अंदर और उनको पकड़ने के लिए किस तरह जो मर्द एहलकार, पुलिस एहलकार हैं, उन्होंने किस तरह का एक जो फिरौनियत आप कह सकते हैं कि उन्होंने जिस अंदाज से आज गिरफ्तार किया है। ये ताज़ा सूरत है कि अलीमा खान साहबा जो कि इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए अडियाला जेल पहुंची थी और उनकी मुलाकात नहीं हो सकी, जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये लाहे अमल बनाया था कि अगर इमरान खान से उनकी बहनों की मुलाकात नहीं करवाई जाती तो उसके पेश नजर अडियाला जेल के बाहर धरना दिया जाएगा। आज 2:30 बजे के करीब अलीमा खान साहब वहां पे पहुंची और गेट नंबर 1 के ऊपर जहां पे मुलाकाती इंटर होते हैं वहां से अलीमा खान साहब को रोक लिया गया। अलीमा खान साहब ने कहा कि मेरे पास अदालती अहकामात हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर मैं इमरान खान से मुलाकात करना चाह रही हूं। हालांकि इमरान खान से तकरीबन 1 माह होने वाला है अलीमा खान साहब की और उनकी बहनों की फैमिली की मुलाकात नहीं हो पा रही थी, जिसकी वजह से ये जो तनाजर पेश आया। अलीमा खान साहब ने आज एक ट्वीट किया था, उन्होंने कहा था कि अगर रस्ते कंटेनर पुलिस गिरफ्तारियां करनी है तो जो लोग आना चाहते हैं वो धरना नहीं सोच के आए, वैसे सॉलिडेरिटी के लिए आना चाहते हैं। मैं इमरान खान की बहन हूं, मैं इमरान खान से मिलना चाहूंगी, अगर मुझे ना मिलने दिया गया तो मैं वहां जब तक मुलाकात नहीं होगी मैं वहां पे मौजूद रहूंगी। 2:30 बजे के करीब अलीमा खान साहबा वहां पे पहुंची और पुलिस ने उनको रोका। उसी दौरान जो है उनके साथ कुछ कारकुन को थे तो कारकुनों को पुलिस ने उस वक्त गिरफ्तार कर लिया। जैसे ही गिरफ्तारियों की खबर सोशल मीडिया के ऊपर फैली, टीवी चैनल्स के ऊपर ये खबर फैली, तो उसके बाद एक अचानक जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत सामने आई, जिसमें बैरिस्टर कुंवर, उमर अयूब और दीगर जो MNAs थे वो अचानक अडियाला जेल के बाहर पहुंचे, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNAs, सूबाई असेंबलीज के MPs वहां पे पहुंचे
اور اچانک جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملا کہ اچانک کارکنان کی بڑی تعداد میں کہہ سکتا ہوں کہ وہاں پہ پہنچ چکی تھی اور پولیس جو ہے اس کی بھاری نفری مزید منگوا لی گئی اور یہ واقعہ تقریباً 6:30 بجے کے قریب پیش ہے جب علیمہ خان صاحب کو کہا گیا کہ اب ملاقات کا ٹائم بھی ختم ہو گیا تو آپ یہاں پہ نہیں بیٹھ سکتے. انہوں نے کرسی ڈال رکھی تھی, بیسیکلی علیمہ خان صاحبہ نے کرسی ڈال رکھی تھی اڈیالہ جیل کے گیٹ نمبر 1 کے سامنے, جہاں سے ان کے رہنما بھی تھے, ان کے ساتھ پارٹی رہنما بھی تھے, وکلاء کی تعداد بھی موجود تھی اور دیگر کارکنان کی ایک بڑی تعداد موجود تھی. تو اچانک پولیس نے دھاوا بولا اور علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ ان کی بہن عظمیٰ خان کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. اڈیالہ کے یہ طاقتور مناظر ہیں جس وقت ہم آپ کو براہ راست بتا رہے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ یعنی کہ عمران خان کی بہنوں کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے. آج عمران خان سے ملاقات نہ کرنے کی وجہ بتائی جاتی ہے اور اس وقت جو قیادت ہے وہ اس وقت ہنگامی طور پہ کور کمیٹی کا اجلاس بلا لیا گیا. علی امین گنڈاپور اور اس کے ساتھ جنید اکبر, بیرسٹر گور, عمر ایجوب جو ہے کور کمیٹی کے اندر جو ہے ممبران کے ساتھ اس وقت مشاورت کر رہے ہیں. لگتا یوں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ KPK کے جو رستے ہیں پنجاب سے جہاں ملتے ہیں ان کو وہ بند کرنا جا رہی ہے اور اسی صورت میں جو روڈز موٹر ویز گزرتے ہیں, ہائی ویز ہیں, نیشنل ہائی ویز ہیں, سی پیک ہے, کیونکہ یہ پاکستان تحریک انصاف آلریڈی بتا چکی ہے کہ اگر ہمارے مطالبات یا اسی طرح کے ہمارے خلاف ماحول کریٹ کیا گیا تو پھر ہم یہ رستے بند کریں گے. تو لگتا یوں ہے کہ اب وہ رستے بند کرنے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں اور کارکنان کے لیے ایک میسج آئے گا جس کے بعد آپ دیکھیے گا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تمام موٹر ویز جو KPK کے اندر جو کہ پنجاب کو ملتے ہیں, نیشنل ہائی ویز ہیں, GT روڈ ہے, جس طرح سوات جو موٹر وے ہے, اس کے ساتھ ساتھ سی پیک جو روڈ ہے, ان کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ دھرنا رکھے گی. کراچی کے اندر اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کارکن نکلے ہوئے ہیں اس کے کیونکہ وہاں پہ بلوچ مظاہرین جو کہ اختر مینگل کی جماعت کے رہنما ہیں وہ اس وقت کراچی کے شہروں کے اوپر موجود ہیں. بلوچستان کے اندر تمام تر جو شاہراہیں ہیں اس کے اوپر آلریڈی جو ہے وہ دھرنے جاری ہیں. KPK کے اندر حالیہ دہشت گردی کے خلاف اس وقت کافی زیادہ جو ہے وہ لوگ جو ہیں وہ دھرنے کے لیے سوچ رہے تھے. معذرت چاہتا ہوں. تو اس وقت راولپنڈی لاہور کی اگر صورتحال بتاؤں, اسلام آباد کی صورتحال بتاؤں تو یہاں پہ بھی کارکنان کے جو سوشل میڈیا ہے, جو ان کے واٹس ایپ گروپ ہے, اس کے اوپر کافی کمپین سامنے آ رہی ہیں کہ وہ پلان سیٹ کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے باہر نکلا جائے اور شہروں کو بند کیا جائے, روڈز کو بند کیا جائے. یاد رکھنا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ ایک بڑا ایک موقع ہے جہاں پہ اگر وہ ایک ٹھوس قسم کا پروٹیسٹ دے سکتے ہیں, شہروں کو بند کر سکتے ہیں, تو اس کے بعد ہی لاہے عمل آگے بڑھ سکتا ہے. ادروائز یہ نہیں ممکنہ طور پہ یہ کہنا بالکل درست ہوگا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف بڑا ریلیف نہیں لینا چاہتی یا کارکن باہر نہیں نکال سکتی یا لیڈرشپ باہر کارکن کو نہیں نکال سکتی, تو یوں سمجھیے پھر عمران خان صاحب کو بھی بھول جائیے اور پاکستان تحریک انصاف کو بھی بھول جائیے جس طرح کا ماحول اس وقت بن چکا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے کارکن اس وقت بڑے پرجوش ہیں اور یوں لگتا ہے کہ وہ لیڈرشپ کے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں نہیں ہے, کیونکہ لیڈرشپ ان کے ساتھ رابطے میں نہیں ہے. اگر لیڈرشپ ان کے ساتھ رابطے میں نہیں, سمجھ لیجئے کہ یہ ایک بہت بڑا نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ لیڈرشپ نے ہی کارکنان کو ڈائریکشن دینی ہے, فیصلہ کرنا ہے, اور اگر لیڈرشپ اس موقع سے غائب رہتی ہے تو کارکن ان کے گھروں کا بھی جو ہے وہ تعاقب کر سکتے ہیں. کیونکہ اس وقت ایک اچانک یہ ایک میسو جو انفارمیشن کریٹ ہوئی ہے, ایک میسو قسم کی لوگوں کے اندر غصہ آیا کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو تقریباً 1.5 ماہ ہو گیا ملاقات نہیں کروائی جاتی, عدالت اقامت کو کوئی مانتا نہیں ہے, ججوں کی اوقات نہیں بتائی, اور ججوں کی اوقات یہاں تک ہے کہ وہ اپنے فیصلوں کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کروا سکتے. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ جو ہے وہ جو یہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے ان کے 14 ججز کے اوپر بھاری ہے. ایک سپاہی, ایک پولیس افسر جس کا گریڈ 14 ہے یا 16 ہے یا 18 ہے غالباً, تو وہ اس وقت جو ہے وہ تمام اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے اوپر بھاری ہے. سپریم کورٹ کے ججز اس کے اوپر ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کچھ کر نہیں سکتے. احکامات دیتے ہیں کہ عمران خان کی بہنوں کی فیملی کی آپس میں ملاقات کروائیے, لیکن کوئی نہیں ماننے کو تیار. ایسا لگتا ہے کہ جیسے ایک سپرنٹینڈنٹ جیل یا ایک ڈپٹی قسم کا بندہ جو ہے وہ پوری عدالتوں کو ملیا میٹ کر رکھا ہے. تو اس ماحول میں اگر
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ा रिलीफ हासिल करना है। क़यादत की कोर कमेटी का जो फैसला है वो हंगामी बुनियादों के ऊपर किया जा रहा है। जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो आपको बताता चलूं कि इस वक्त कोर कमेटी के इजलास बुला लिया गया है और फैसला किया जाना है कि अगला लाहे अमल क्या होगा। यह ताज़ा तरीन सूरत हाल है जहां पे अडियाला जेल से आज दिन भर पुलिस की बड़ियां गिरफ्तारियां सामने, और अब शाम को आखिरी गिरफ्तारियां जो है इमरान खान के साथ, दीगर इमरान खान की बहनों के साथ दीगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन है उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। यह ताज़ा तरीन सूरत हाल है जिस वक्त हम आपको बरह रास्त दिखा रहे हैं।